बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आप दुआ इस्लाम थी। हम अपनी गुज़श्ता गुफ्तगू लिसानियात क्या है को आगे बढ़ाएंगे और इस पर भी ख़ास तौर पर बात करेंगे कि लिसानियात क्या नहीं है। मैंने गुज़श्ता गुफ्तगू में भी अर्ज़ की थी कि डेविड क्रिस्टल जो उनकी किताब है लिसानियात पर, जिसे काफ़ी ज़्यादा हवाला बनाया जाता है, गो फ़ी ज़माना ऐसा नहीं है, फ़ी ज़माना जॉर्ज योल की किताब कोई यूल आप कह लें या योल कह लें, वायु वाली ज़्यादा हवाले के तौर पर देखा जाता है। और यूल भी जो इंसानी तहजीब है उसके इर्तिकाई मराइल को डार्विन के नज़रिए से देखते हैं। आप जदीदियत को जब भी देखेंगे तो तीन नाम आप नज़रअंदाज नहीं कर सकेंगे: सिगमंड फ्राइड, कार्ल मार्क्स और डार्विन। साख्तियात और लिसानियात, ये ध्यान में रखना चाहिए कि साख्तियात लिसानियात का एक अगला शोबा इल्म है, लेकिन हमारे उर्दू में लिसानियात के जो नज़री मबाइस हैं, जिन्हें हमने अपने गुज़श्ता गुफ्तगू में भी समझाने की कोशिश की थी कि लिसानियात डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज का मुतालिया है और उसके तारीख़ी तनाजुरात को देखने की, तशरीह और तौज़ीह हवालों से देखने की साई है। इसमें जो गलत फहमी आम तौर पर रवा रखी गई है, जिसे लिसानियात समझा जाता है और वो लिसानियात नहीं है, वो ये है कि हमारे यहाँ जो ज़बान के रिवायती मुतालियात हैं उन्हें लिसानियात समझा जाता है। मिसाल के तौर पर हाफिज़ महमूद शिरानी का ख्याल है कि उर्दू पंजाब से निकली है और जो पंजाबी ज़बान है वो उर्दू के साथ उसका कोई बहुत करीबी ताल्लुक़ है। हम इसको लिसानियाती पहलू से देखते हुए कोई भी ख़ानदान नहीं बनाएंगे, क्योंकि जो जदीद तर लिसानियाती राय है नोम चॉम्स्की की, वो यही है कि तमाम दुनिया में बोली जाने वाली ज़बानें एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। इसलिए हम उर्दू को हिंद आरियाई या हिंद यूरोपी ज़बान कहने के बजाय दुनिया की एक ही ज़बान का कोई जुज़्व कहते हैं, जिसके अपने असवात हैं, जिसके अपने तज असवात हैं, जिसके अपने मुसव्वते हैं। अब जब कोई शख्स ये दावा करता है कि उर्दू पंजाब से या पंजाबी ज़बान से निकली है, तो दूसरा शख्स सैयद सुलेमान नदवी की सूरत में उसके दावे को झुटलाता है। ये जो झुटलाना है ये लिसानियात की तरदीद है, क्योंकि लिसानियात में, जैसे आपको पहले बताया था, कि जो वाक़या है या जो सदाकत है वो तजर्बी सतह पर दोबारा से देखी जा सकती है, जांची जा सकती है, उसमें तजर्बी सदाकत होगी। यही वजह है कि लिसानियात को साइंस कहा जाता है। एक और गलत फहमी जो हमारे यहाँ बहुत जड़ों तक फैल गई है, और मैं इसमें ना किसी मुकर्रिर का नाम लूँगा, ना किसी उस्ताद का नाम लूँगा, ना किसी मुतरज्जिम का नाम लूँगा, क्योंकि हमारे यहाँ बदकिस्मती से जो मुतरज्जिम है उन्हें नकाद कहा गया, जिन्होंने 1970 के बाद गिरोही सूरतों में और एक दूसरे के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ जत्थे बनाए, कुछ अंजुमनें बनाई, कॉन्फ्रेंसें कराई, वर्कशॉप कराए, अदबी मेले कराए, और उस सिलसिले में उन्होंने एक तरह से बैडमिंटन खेली, अदब को शटल बनाया और नेट के दो अतराफ में खड़े होकर उस शटल को अपनी अपनी ज़रूरत के तहत इधर उधर उछालते रहे। उससे उर्दू का कम अज़ कम ये नुकसान हुआ कि तख्लीक कहीं तन्हा रह गई, पीछे रह गई, तख्लीकी अफराद पीछे रह गए, और मुतरज्जिमीन या जो निसाबी ज़रूरियात को पूरा करने वाले लोग थे, जामियात के साथ जिनका बराह रास्त राब्ता बनता था या कॉलेजेस के साथ राब्ता बनता था, आला सानवी या ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन, एमफिल पीएचडी की सतह के निसाबात के साथ जिनका ताल्लुक़ था, उन्हें एक ख़ास तरह की पजीराई हासिल हुई। अब चूँकि निसाबात यूँ अपनी बुनियाद में भी कोई तख्लीक की ज़्यादा एक तरह से रहनुमाई नहीं करते, ना ही वो कोई तख्लीकी मवाद को की पेशकश के मामलात पर या उनकी सीख पर कोई कोशिश करते हैं, बल्कि वो मतून की मानवी की बाजियाफ्त और तनकीदी सहारे जो हैं उनके लाठियों से आगे बढ़ती है। लिहाजा वहाँ पर जो एक अमली सूरत हाल थी उसको अगर सामने रखा जाए तो यकीनी तौर पर उन लोगों ने आगे आना था जो मतून की बाजियाफ्त करें या नए नजरी मबाइस छेड़ें, खा वो नजरी मबाइस कहीं से मुस्तार हों, खा वो अपनी ज़मीन से फूटे हों या किसी दूसरी ज़मीन से लाकर
यहाँ लगाए गए हों। जब काम बागबान का होगा तो पौधा जहां से भी आए ये अहम नहीं होगा, बागबान की कार्रवाई या बागबान की जिम्मेदारी उसको अपने हिसाब से पेश करने की होगी। लिसानियात के मामले में भी ऐसा हुआ, और लिसानियात की एक शाख साख्तियात मजमूई लिसानियात पर हावी हो गई। ये कहना कि साख्तियात लिसानियात से बाहर का इल्म है गलत बात है, लेकिन ये कहना कि साख्तियात लिसानियात है ये भी कोई दुरुस्त रवैया नहीं है, या शायद किसी मुगालते पर मबनी है। लिसानियात की एक शाख साख्तियात ज़रूर है, और शायद इसी हवाले से गोपी चंद नारंग ने जब अपना एक मजमून लिखा जिसमें उन्होंने दावा किया कि शायद कोई भी ये बात नहीं जानता था कि आने वाले दिनों में जो फ़लसफ़ियाना अलूम है उनकी बुनियाद में जो तजरबियत और मिसालियत, आप जानते हैं तजर्बा एक्सपेरिमेंट और मिसालियत आइडियलिज्म, कि ये जो एक निगारखाना है तजरबियत और मिसालियत का, इसकी बुनियाद में लिसानियात का लहू शामिल हो जाएगा। कोई भी इसे नहीं जानता था। हालांकि जो इसके इब्तदाई साख्ती बुनियादों के बानी हैं फर्निंडेंट सॉसेर, वफात 1913, वो ये एक उनके यहाँ ये नवीद थी, लोगों को बताते थे कि आने वाले वक्त में सीमियोलॉजी या लिसानियात के जो मबाहिस हैं वो बुनियादी सूरत अख्तियार कर लेंगे। आप जानते हैं इसमें एक और फ़र्क जो देखने की बात है कि जो ज़बान का रिवायती मुतालिया है, जैसे उस दिन हमने कहा था, ये तलफ़ुज़, इमला, जुमले की साख्त, जुमले के मुरक्कबात, उसमें मुताबिकत के असूल, तज़कीर तानीस की दुरुस्त बरजस्तगी, नशिस्त बरखास्त अल्फाज की, इन पर तवज्जो देती है, जबकि लिसानियाती मुतालिया अल्फाज की अशकाल के तश्कीली अमल को समझने की कोशिश करता है, ये असवात को देखता है। यही वजह हमें दो तरह के मबाइस नज़र आते हैं। हम जब डॉक्टर गोपी चंद नारंग की किताब पर तवज्जो डालते हैं जिसका नाम आम लिसानियात है, उसमें हमें मबाइस की सूरत थोड़ी मुख्तलिफ मिलती है, और जो बुनियादी किताब हमारी जामियात में पढ़ाई जाती है डॉक्टर अब्दुल सलाम की अमूमी लिसानियात, उसकी गुफ्तगू या उसका मिजाज किसी और नौयत का है। गोपी चंद नारंग तो मैं जैसे पहले आपको बताया नासिर अब्बास नेयर की तरह साख्ती लिसानियात के कायल हैं, और साख्ती लिसानियात ज़बान के सकाफती तसव्वुर से बहस करती है। उसमें ज़बान निशानात का एक निज़ाम है जिसको दाल और मदलूल, साइन और सिग्निफायर की मदद से तशखीस किया जाता है। इसके बरक्स खुद लिसानियात जिसको गोपी चंद नारंग बोली और ज़बान के फ़र्क से आगे बढ़ाते हैं, और आप जानते हैं बोली कोई भी ऐसी ज़बान जो कम खित्ते में बोली जाए, जिसका बाकायदा रस्मुल ख़त न हो, जिसका बाकायदा अदब न हो। हमारी इब्तदाई किताबों में बताया जाता था कि बोली में अदब नहीं होता, ये एक और मुगालता है। आप सब किसी न किसी मकामी मादरी ज़बान से वाबस्ता हैं, उससे पैवस्त हैं, और आपकी मकामी ज़बान में जिसका रस्मुल ख़त नहीं है, जिसमें मरसिया नहीं लिखा जाता, जिसमें रुबाई नहीं लिखी जाती, कत्ता नहीं लिखा जाता, नावल और अफसाने नहीं लिखे जाते, लेकिन शादी के गीत और मातमजारी की एक तवील रिवायत है जो मंजूम है, जो आहंग में है, शेरी सूरत हाल में है। लिहाजा बोली में ये कहना कि अदब बिल्कुल नहीं होता और वो हर सूरत में अदब से तही होती है, शायद दुरुस्त नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि जिस तरह उसका बाकायदा रस्मुल ख़त नहीं होता, अल्फाज का निज़ाम ज़रूर होता है, उसकी जो बोली है, क्योंकि वो बोली जाती है, लिखी नहीं जाती, उसमें एक ये भी फ़र्क है कि बोली जाने वाली चीज़ है। उस बोली जाने वाली चीज़ में भी एक ख़ास तरह के हरूफ तहजी का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन बाकायदा रस्मुल ख़त नहीं है, बाकायदा असनाफ नहीं है, और ज़राए अबलाग का बुनियादी ज़रिया है जो बहुत बड़े अरसे पैमाने पर ज़मीनी सतह पर भी और अफरादी सतह पर भी, अफराद की तादाद के हवाले से भी वो अपने कोई बहुत बड़ा हल्का नहीं रखती। इसके बरक्स ज़बान का रस्मुल ख़त होगा, उसका एक वसी निज़ाम होगा, उसमें अदब असनाफ की सूरतों में एक पूरे निज़ाम के साथ मौजूद होगा, उसकी एक रिवायत होगी, अदबी रिवायत होगी, और उसका एक तहरीरी निज़ाम होगा। यही वजह है कि ज़बान तकरीर और तहरीर हर दो सूरतों में इस्तेमाल होती है, जबकि बोली सिर्फ बोली जाती है। अब अहम पहलू ये है कि लिसानियात के लिए ये बात कोई मानी नहीं रखती कि जो लफ्ज़ अदा किए गए हैं उनका ताल्लुक किसी बोली से है या किसी ज़बान से है या किसी ज़बान के ख़ानदान से है, बल्कि वो इन तीनों हालतों को महज एक
تشکیلی یا تصویری شکل کے ساتھ دیکھتی ہے، وہ اس کے مصوتے جانچتی ہے، وہ اس کی اصوات جانچتی ہے۔ اس میں بھی اب ایک تھوڑی سی وضاحت ضروری ہے کہ عمومی لسانیات کے مصنف یا مترجم ڈاکٹر عبدالسلام صوتیات اور صوتیات، کیونکہ انہوں نے صوت کے ساتھ جو صوتیات ہے اس کے ساتھ پھر حمزہ یہ الف تے کا اضافہ کیا، پورا صاد وہ تے یہ الف تے حمزہ یہ الف تے، صوتیات کہہ لیں یا صوتیات کہہ لیں، کہ انہوں نے جسے بعض لوگوں نے تج صوتیات کہا ہے اور گوپی چند نارنگ نے مصوتے کہا ہے، اور اس میں پھر انہوں نے حصے بنائے ہیں۔ خود جو ڈاکٹر عبدالسلام ہیں انہوں نے صوتیات کے کئی حصے بنائے ہیں، ان کے پاس اگر آپ صوتیات کے کوئی حصے بڑی تیزی کے ساتھ دیکھیں تو وہ صوتی تلفظ ہے، اور وہ صوتی غنا ہے، وہ صوتی رکن ہے، پھر صوت ارکان کی یا اصواتی ارکان کی تختی ہے۔ آپ اس کو اسی طرح سمجھ سکتے ہیں جیسے عروض میں ہم طالب علموں کو تختی سکھاتے ہیں یا شاعر تختی سکھاتے ہیں، اس کے برعکس گوپی چند نارنگ کے ہاں گیان چند جین کے ہاں صورتحال مختلف ہے۔ وہ صوتیات کو مصوتے کے طور پر لیتے ہیں، اور جڑواں مصوتے، اکیرے مصوتے، غنائی مصوتے، اس طرح سے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جب آپ کسی زبان کی جو روایتی تشکیل ہے یا روایتی اس کا مطالعہ ہے، اس کے آغاز و ارتقاء کو دیکھتے ہیں تو اس کی غنائیت پر نظر نہیں ڈالتے، اس کے عروضی نظام پر نظر نہیں ڈالتے، اس کے قواعد کی تشکیل میں سائنسی مراحل کو نہیں دیکھتے، اس میں جو مختلف صوتی ٹکڑے ہیں ان کے اثرات کو نہیں جانچتے۔ آپ جب زبان کا روایتی مطالعہ کرتے ہیں تو ہوا کے بہاؤ کے نظام کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ آپ گلے میں موجود انسانی اعضاء یا اعضائے نطق جنہیں آپ کہتے ہیں، جن کے ذریعے سے آپ الفاظ ادا کرتے ہیں، انہیں آپ کسی حوالے سے نہیں دیکھتے، ان کا مطالعہ نہیں کرتے۔ یہ سب آپ اس وقت کرتے ہیں جب آپ لسانیاتی مطالعہ کرتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں ثانوی اور دوہرا تلفظ کیا ہے، آپ دیکھتے ہیں اکہرا تلفظ کیا ہے، آپ دیکھتے ہیں ہوا کا بل اور زور کیا ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ زبان کے روایتی مطالعے میں قطعاً آپ کے علم میں نہیں لائی جاتی، اور پھر آپ رسم الخط میں ایک رسم الخط کا دیگر جو خط ہوتے ہیں یا رسم الخطوط ہوتے ہیں، ایک سے زائد رسم الخط ہوتے ہیں، ان کے درمیان اشتراک دیکھتے ہیں۔ حافظ محمود شیرانی نے یہ کوشش کی، کچھ دیگر ہمارے جو زبان کے آغاز و ارتقاء کے ماہرین ہیں انہوں نے یہ کوشش کی، لیکن آپ نے دیکھا کہ ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی استدلال، اندازہ بیان دلیل، بنیاد دلیل ہے۔ خاطر غزنوی اردو کا مسالہ ہندکوں میں ڈھونڈتے ہیں، حافظ محمود شیرانی پنجابی میں ڈھونڈتے ہیں، محمد حسین آزاد پنجابی کے ساتھ جوڑتے ہیں، سید سلیمان ندوی وادی سندھ کے ساتھ دیکھتے ہیں، مہر عبدالحق سرائکی کے ساتھ دیکھتے ہیں، اور یہ طویل فہرست ہے۔ مسعود حسین خان اور دیگر لوگ، ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو دہلی اور اس کے اطراف میں دیکھتے ہیں، اور ان سب کے ہاں جو رائے ہے وہ دیگر اسے رد کر دیتے ہیں، اس کے سامنے ایک اور نظریہ لے کر آ جاتے ہیں، ایک اور دلیل لے کر آ جاتے ہیں۔ لسانیات میں یہی تفریق ہے کہ لسانیات جب مشترک رسم الخط دیکھے گی، مشترک اصوات دیکھے گی، مشترک اصوات رکن دیکھے گی، مشترک بل اور زور دیکھے گی، مشترک سطح پر الفاظ میں ان کی تشکیل، خواہ وہ صورتی ہو یا صوتی ہو، وہ اجزائی ہو یا تختی کی صورت میں الفاظ کی تشکیل ہو، یہ سائنسی بنیاد پر جانچی جائے گی، نہ کہ آپ یہ کہیں گے کہ اردو ملواں زبان ہے۔ وہ ملواں زبان کیوں ہے؟ اس کی غنائیت کا کیا پیرامیٹر ہے؟ اردو بولنے والے جو لوگ ہیں یا اردو یا پنجابی بولنے والے جو لوگ ہیں، ان کے حلقوم کے کیا اثرات ہیں؟ وہ گفتگو کرتے ہوئے دہانہ کس طرح سے بند کرتے ہیں یا کھولتے ہیں، ان میں جو ہوا کا نظام ہے اس کو کس طرح سے جانچا جاتا ہے، یہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ گو ساختی لسانیات کا اس ساری بحث سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم اسے بہت زیادہ نہیں بڑھائیں گے۔ میرا خیال ہے طالب علموں کو اب یہ لسانیات کیا نہیں ہے اسے سمجھنے میں مدد آئے گی کہ وہ مطالعہ جس میں زبان کے اصواتی اجزاء کو نہ دیکھا جائے،
اس کے مصوتوں پر دھیان نہ کیا جائے، اس کے ادائی میں، الفاظ کی ادائی میں جو ہوا کا بہاؤ ہے، جو گلے کا بل ہے، جو زور ہے، حلقوم ہمارا اور ہمارا دہانہ، جو لب ہیں، انسانی لب جو الفاظ کی ادائی میں اپنا بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ غنا، لفظی غنا. آپ جانتے ہیں کہ اردو کا لفظی غنا اور سرائیکی کا لفظی غنا ایک نہیں ہے، اور یہ ایک دوسرے سے مختلف بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک ہی خطے کی مشترک ثقافت رکھنے والی زبانیں ہیں، جہاں ایک ہی جیسے لوگ معمولی رد و بدل کے ساتھ ثقافتی اور تہذیبی تمدن پر، تنظیم پر تھوڑی بہت تفریق کے ساتھ رہتے ہیں. لیکن آپ جب تھوڑا زیادہ فاصلہ طے کرتے ہیں اور چین، جاپان یا ایسے ممالک میں جاتے ہیں، تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں لوگوں کا حلقوم، ان کا دہانہ، ان کے الفاظ کا غنا، ان کے مسوتے، ان کا دوہرا پن، ان کے تلفظ میں اکہرا پن، ان کا دوہرا تلفظ، ان کے ہاں جو ہوائی نظام ہے اس کا پھیپھڑوں کے ساتھ ربط، اس کا آپ کے الفاظ کی ادائی کے ساتھ ربط، یہ بالکل مختلف ہو جاتا ہے. اور جب آپ کسی بھی زبان کا تاریخ بنیاد مطالعہ کرتے ہیں تو ان بنیادوں پر بالکل نہیں کرتے، بلکہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ زبان کب شکل پذیر ہوتی ہے، اس کے ابتدائی حروف کہاں ملتے ہیں. جیسے آپ امیر خسرو کی شہادت پر مسعود سلمان لاہوری کے ہاں، مسعود سعد سلمان لاہوری کے ہاں دیوان ہندوی کی صورت میں اردو کے ابتدائی الفاظ دیکھتے ہیں، خود امیر خسرو کے ہاں دیکھتے ہیں. اب ماہر لسانیات ان ابتدائی الفاظ جنہیں آپ اردو کے الفاظ کہہ رہے ہیں، ان کی غنائیت کو ان لفظوں کے ساتھ ملائے گا جو اس غنائی خاندان سے تعلق رکھتے ہوں گے، جو اس غنائی اصوات سے، مصوتے سے، اس کے مختلف ارکان سے، اس کے ہوا کے بہاؤ اور بل اور زور سے تعلق رکھتے ہوں گے. وہ ان الفاظ یا ان اصوات کی تقطیع کے ساتھ سائنسی طور پر کوئی ربط رکھتے ہوں گے یا اس سے متصادم ہوں گے. اس طرح یہ بحث آگے بڑھتی جائے گی. ہم کوشش کریں گے کہ طالب علموں کو اگر ابھی بھی اس میں کوئی دقت ہو تو وہ ہم سے سوال کریں، اور ہم اپنے تائیں کوشش کریں گے انہیں بہتر سے بہتر جواب دیا جائے. اور آئندہ گفتگو ہم ساختیات یا جو ساختیات کے لسانیاتی ڈھانچے ہیں ان پر کریں گے کہ کیسے لسانیات نے اگلے قدم پر ساختیات کو ایک علم کی صورت میں نمو پذیر کیا، اور آج وہ رد ساختیات اور رد ساختیات کے بعد جو مختلف ثقافتی تھیریز ہیں ان کی صورت میں پوری دنیا میں روز بروز ترقی کی منزلیں طے کر رہی ہے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.